नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अपने वक़्त की एक अजीम इल्मी शख्सियत जिन्होंने अपनी इल्मी काविशों की वजह से और इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक अजीम नंबरदार होने की हैसियत से उन्होंने पूरी दुनिया पर अनमिट किस्म के कभी ना ख़त्म होने वाले नकूश छोड़े हैं। हम आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ान रहमतुल्लाह अलैह की बात कर रहे हैं, जिन्होंने तकरीबन 1000 से ज़्यादा कुतुब लिखी और उनके पाए का अपने दौर में इवन कोई मैथमेटिशियन भी नहीं था। इस अजीम आशिक़ रसूल ने बड़े सगीर पाक व हिंद में जो नफ़रतें फैली हुई थीं या अंग्रेज़ ने मुसलमानों के अंदर अपने एजेंट छोड़कर उनके अंदर से रूह मोहम्मद निकालने की अंग्रेज़ों की जो साजिश थी उसको नाकाम बनाते हुए आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ान रहमतुल्लाह अलैह ने अजीम इल्मी काम किया, जिसके असरात आइंदा कई सदियों तक नुमायाँ रहेंगे। लेकिन हमारा अलमिया ये है कि हम सिर्फ यादें मनाते हैं जो भी हमारे मशाहीर होते हैं और फिर हम अपनी उसी तरह की बुदोबाश में लग जाते हैं। हमारा आशिक़ रसूल होना, हमारा अपने रब की इबादत करना, हमारा मुसलमान होना, अगर इसकी वजह से खल्क़े खुदा जो है उसको कोई मनफ़त नहीं मिल सकती। अगर हम उस्ताद हैं तो क्या हम अपने शोबे के साथ इंसाफ कर रहे हैं? अगर हम ताजर हैं तो क्या हमारी नज़र सिर्फ अपने मुनाफे पर है या वाकई हम जो है अशिया जो हैं वो सही जो है वो बेच रहे हैं? अगर हम वकील हैं तो क्या हम सच का साथ दे रहे हैं या झूठे लोगों का साथ देकर पैसा बटोर रहे हैं? और अगर हम जज हैं, जज का जो मनसब है वो माशरे के लिए बड़ी अहमियत का हामिल होता है। हज़रत इमाम अबू हनीफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने काजी बनने से, जज बनने से इनकार कर दिया था। इतना मुश्किल ये प्रोफेशन है, पेशा है, मकाम है। और फिर हज्जाज बिन यूसुफ ने आपको जो है वो कैद में डाल दिया, आप पर तशद्दुद किया। मतलब ये है कि कहने का मतलब ये है कि ऐसे मुनासिब, ऐसे मकाम जिन पर अल्लाह के नेक बंदे बैठते हुए दरसते थे, आज हम नाम तो दीन का लेते हैं और हमने जो है वो अपने आप को मुसलमान कहलवाना भी आज़ाद समझते हैं। लेकिन अमली तौर पर जब हम देखते हैं कि हमारे मुल्क में ना तो यहाँ पर माशी इंसाफ है, ना ही समाजी इंसाफ है, और चंद फ़ीसद अशराफिया ने इस मुल्क को जो है यरगमाल बना रखा है। इंसाफ लेने के लिए लोगों को जो है वो ज़लील ख्वार होना पड़ता है। हमारे नौजवान हाथों में डिग्रियां पकड़े जो है वो मुलाजमतों के लिए मारे मारे फिरते हैं। तो क्या ये हमारा इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान सिर्फ चंद फ़ीसद तबके को नवाजने के लिए बनाया गया था? हज़रत इल्लामा इकबाल से भी बहुत पहले आला हज़रत इमाम मोहम्मद रज़ा ख़ान रहमतुल्लाह अलैह ने
نظریہ پاکستان پیش کیا تھا، اور اس آئیڈیالوجی کے حامل شخص کے ہونے کے باوجود، جن کو ہم اپنا امام، رہبر و رہنما احمد رضا اور ابو حنیفہ کو ماننے والے ہم لوگ جو ہیں، اگر ہم اس ملک میں 80% سے زیادہ حنفی اسکول آف تھاٹ کے لوگ ہیں، ہم کسی فرقے کی بات نہیں کرتے، کسی مسلک کی بات نہیں کرتے، ہم صرف دین محمدی کی بات کرتے ہیں، مصطفی معاشرے کا قیام چاہتے ہیں۔ اس کے لیے ہمیں جتنے بھی مشاہیر ہیں ہمارے دین کے، ہمیں ان کی جو بھی ان کی خدمات ہیں اس کو ضرور سراہنا چاہیے، تاکہ ہمارے نوجوانوں کو پتہ چلے، ہمارے جو بچے ہیں ان کو پتہ چلے کہ کس طرح کے لوگ دین اسلام کی آبیاری کے لیے اپنا اپنا کردار ادا کرتے رہے ہیں۔ لیکن ہمیں اپنے گریبان میں جھانکنا ہوگا، اور ہمیں وہ ایک خود ساختہ جو ہم نے اپنے گرد حالہ بنایا ہوا ہے اس کو توڑ کر، اسٹیٹس کو توڑ کر حقیقی معنوں میں مسلمان بننا ہوگا، تاکہ جو ہم یہ کہتے ہیں جی انصاف تو یو کے میں ملتا ہے، انصاف تو امریکہ میں ہے، جن کو ہم کافر کہتے ہیں، وہ ہم سے بہت بہتر زندگی گزار رہے ہیں، وہاں امن و امان بھی ہے، سکون بھی ہے، اور یہاں پر جو ہے جو اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، جس کا آئین کہتا ہے کہ یہاں پر کوئی قانون دین کی اساس کے خلاف، قرآن کی اساس کے خلاف نہیں بن سکتا، یہاں نہ معاشی انصاف ہے نہ سماجی انصاف ہے، اور ہم لوگ جو ہیں وہ اسی ایک ایسے وشیس سرکل میں پھنسے ہوئے ہیں، ایسے منحوس سرکل میں پھنسے ہوئے ہیں۔ اس اشرافیہ نے ہمیں ایک ایسے کام پہ لگا دیا ہوا ہے کہ یہ بس روزی روٹی کے چکر میں پڑے رہیں، اور دین اسلام کی جو صحیح روح ہے اس کی امپلیمنٹیشن معاشرے میں نہ ہو سکے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں باعمل مسلمان بنائے، اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ ہم آج کے اس موقع پر جب اعلیٰ حضرت کی یاد میں یہ ہم نے محفل رکھی ہے، ہمیں یہ عہد کرنا ہوگا کہ ہم جو ہے وہ اپنے آپ کو حقیقی معنوں میں اس طرح عاشق رسول بنائیں جس طرح کا عاشق رسول جو ہے اعلیٰ حضرت ہمیں دیکھنا چاہتے ہیں۔ کبھی جو تیرے دل سے جمال مصطفیٰ گیا، خدا گواہ ہاتھ سے تیرا خدا گیا، محبتوں کی بز میں محبتوں کی بات کر، تو شہد شہد حلاوتوں کی بات کر، یہ بو جہل کی کون تجھے حرکتیں سکھا گیا۔ کبھی جو تیرے دل سے جمال مصطفیٰ گیا، خدا گواہ ہاتھ سے تیرا خدا گیا۔ میں یہاں پر ایک بات اور بھی کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں بغیر کسی ڈسکریمنیشن کے، بغیر فرقہ واریت کے ایک اچھا مسلمان بننا ہے۔ ہم نے فرقہ واریت میں نہیں پڑھنا، ہم نے اللہ اور اللہ کے رسول جو کہتے ہیں اس پر عمل کرنا ہے، کیونکہ اس ملک میں انصاف کے لیے خواہ وہ معاشی ہے یا سماجی ہے، نوجوانوں کے اوپر بہت بھاری ذمہ داری عائد ہوتی ہے، اور انہوں نے ہی اس سسٹم کو ٹھیک کرنا ہے۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی ناصر ہو۔